वेलकम बैक नाजरीन। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आज का हमारा जो पहला है प्रोग्राम का वो है होम्योपैथिक तरीका इलाज, जिसके बारे में हम हमेशा सुनते हैं। बहुत सी मेडिसिन को अवॉइड करने के लिए हम कहते हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन खाएं, और जहन में ये सोच होती है कि अगर हम होम्योपैथिक मेडिसिन खाएंगे तो अगर फायदा नहीं होगा तो नुकसान भी नहीं होगा। क्या वाकई नुकसान नहीं होता? ये सिर्फ हमारे सोचने की बात होती है। फिर बहुत से ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि बहुत सीरियस कंसर्न की बीमारियां होती हैं जो बहुत जल्दी आपको मौत की तरफ ले जाती हैं, लेकिन उसके बावजूद वो आम कन्वेंशनल जो तरीका इलाज है उसके बजाय होम्योपैथिक मेडिसिन को प्रेफरेंस देते हैं। उसकी वजह क्या होती है, क्या ऐसा करना चाहिए, ये सारी बातें और इसके अलावा ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर 200 साल पहले जो होम्योपैथिक का कॉन्सेप्ट था जिसमें कहा यह जाता था कि आपका जो जिस्म है उसके अंदर सलाहियत मौजूद है कि वो बीमारियों से लड़ सके, तो अगर जिस्म के अंदर सलाहियत मौजूद है तो फिर होम्योपैथिक मेडिसिन की जरूरत क्यों पेश आती है? ये सारी वो कुछ मिसकंसेप्शंस हैं और कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको वेरीफाई करना जरूरी है कि ये ठीक है या नहीं। तो इस पे आज हम बात एग्जैक्टली इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें मारूफ डॉक्टर बनारस खान अवान साहब। मुल्क जाने पहचाने मारूफ होम्योपैथिक डॉक्टर हैं। सोसाइटी ऑफ होम्योपैथिक्स पाकिस्तान जो मुल्क की कदीम तरीन सोसाइटी, इसके साबिक सेक्रेटरी जनरल भी रह चुके हैं। वेलकम टू द शो सर, कैसे हैं आप? थैंक यू सर। और मेरे शहर से भी हैं जी बिल्कुल, वाह कैंट से गिराई निकल आए हो तो सर सारे ग्राई निकल आए हो। सर सबसे पहले हम चाहते हैं कि एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ होम्योपैथिक, इसकी हिस्ट्री क्या है? जी बहुत अच्छा सवाल है, और जैसा मैडम ने कहा कि बहुत सारी मिसकंसेप्शंस भी हैं, हम उस पर भी बात करेंगे, हर चीज़ वाजे करेंगे। ये असल में ये एक नज़रिया है। नज़रिया ये है कि वो चीज़ जो आपको बीमार करती है वही किसी शक्ल में आपको शिफायाबी भी देती है। सही। पुरानी किताब बाइबल में लिखा हुआ है कि वो तलवार जो आपको जख्म देती है वही आपका जख्म मंदमल भी करती है। बल्कि इसमें मैम वो एक इंडिया का एक गाना है, उसका बोल आपको बताऊंगा कि कहा गया कि तुम ही ने दर्द दिया तुम ही दवा देना, और ये होम्योपैथी लाइक क्योर्स लाइक। ओके अच्छा, इसमें कुछ 200-250 साल पहले एक जर्मन डॉक्टर था, एलोपैथिक डॉक्टर था, तो उसको एक मटीरिया मेडिका ट्रांसलेट करते वक्त एक चीज़ मिली कि ये जो चाइना होती है, कायना इसको कहते हैं, एक दरख्त की खाल है, कुनैन जिससे बनती है। राइट। तो मलेरिया होता था तो कुनैन दी जाती थी मलेरिया में बहुत ऑलरेडी। तो उसे ख्याल आया कि ये जो कुनैन जो मलेरिया में दी जाती है, अगर इस कुनैन को मैं खाऊंगा तो क्या होगा? तो अल्लाह का निज़ाम है, जब वो कोई चीज़ बंदे पे वाजे करना चाहता है तो इत्फाकात में उसके ज़हन में ये ख्याल आया, तो उसने वो कुनैन जो दरख्त की छाल थी वो कच्ची क्रूड हालत में खाई, तो मलेरिया जैसी अलामात हो गई, उसको बुखार हो गया, सर्दी लग गई। यानी बॉडीज ही एंटीबॉडीज बना रही होती हैं। एग्जैक्टली। तो उसने क्रूड हालत में जब वो दवा खाई तो उसको मलेरिया जैसी बीमारी आ गई, बुखार हो गया। तो कुनैन ऑलरेडी मलेरिया के बुखार में दी जाती थी, तो इसको कहते हैं सिमिलिमम, यानी सिमिलर तरीके से इलाज। तो वहाँ से उसने फिर वो कुनैन को डेल्यूट हालत में फिर खाया, फिर वो ठीक हो गया। उसने बार बार ये तजर्बा किया। तो यहाँ से ये नज़रिए ने जन्म लिया कि सिमिलर चीज़ जो होती है, जब आप वो किसी चीज़ को क्रूड हालत में आप खाते हैं और आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो उसको अगर डेल्यूट हालत में दिया जाएगा तो उसको क्योर कर देगा। इसी पर हमारा सारा निज़ाम बेस्ड है। इसको बिलमिसल तरीका इलाज इसलिए कहा जाता है। लेकिन सर ये जो कैंसर जैसी बीमारियां होती हैं ये तो कोई चीज खाने से नहीं होती, ये तो समटाइम्स जेनेटिक, और अभी तक हम एक्सप्लोर नहीं कर पाए क्या रीजंस होती हैं। क्या इसका इलाज भी फिर मौजूद होता है? जी, ये भी आपका बहुत अच्छा सवाल है। देखें, जिसको हम कैंसर कहते हैं ना, ये एक्चुअली बीमारियों की बहुत एडवांस स्टेज है, फाइनल, जहां पर आप समझे देयर इज नो रिटर्न। राइट। लेकिन जब किसी को कैंसर डेवलप होता है तो उससे पहले वो बहुत सारे मराहल से, बीमारियों के मराहल से गुजर रहा होता है। ठीक है ना? तो कैंसर का, बल्कि मैं यहीं पर आप शुरू करूं कि ये अक्सर पूछा जाता है जी कैंसर का इलाज होम्योपैथी में है, तो यही मैं इसको वाजे कर दे। इसके दो जवाब हैं, यस और नो। अब आप कहेंगे कि यस और नो कैसे हुआ? तो पहले हम नो पर इसलिए आते हैं कि इस वक्त तक कोई भी सिस्टम ऑफ थेराप्यूटिक्स कैंसर के अतमी इलाज का क्लेम नहीं कर सकता, एंड होम्योपैथी आल्सो। राइट। लेकिन यस किस तरह से, ये बड़ी दिलचस्प बात है। हम समझते हैं होम्योपैथी नजरिया इलाज के मुताबिक
جب کینسر ڈیولپ ہو چکا ہوتا ہے, جب لیب ٹیسٹ اس کو ایکنالج کر رہے ہوتے ہیں, جب ڈائگنوز کر رہے ہوتے ہیں, دین اٹ بیکمز انکیوریبل. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ کینسر سے پہلے ایک سٹیج ہوتی ہے جسے پری کینسر سٹیج کہا جاتا ہے. جب اس کو لیب رپورٹ ڈیٹیکٹ نہیں کر رہی ہوتی لیکن وہ بندہ کینسر کی طرف جا رہا ہوتا ہے, ایک ٹرانزیشنل سٹیج میں ہوتا ہے, وہاں ایک ہومیوپیتھ سائن اینڈ سمٹم سے, جس کو ہم سائن علامات کہتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ ایک پری کینسر سٹیٹ میں ایک سرٹن سیٹ آف سمٹمز ہوتے ہیں. اگر اس پر علاج کیا جائے تو کینسر ڈیولپ ہی نہیں ہوگا. اسی لیے ہم یہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ دیکھیں, ہمارے پاس پیشنٹ اس وقت آتا ہے کینسر کا جی جب وہ ساری طرح سے تباہی ہو چکی ہے, انکیوریبل ڈکلیئر ہو چکا ہے جی, جاڑ پھونک بھی ہو چکی جی, گٹ تویز بھی ہو چکی, پھر کہتے ہیں ان ہومیوپیتھ کو لے جاؤ. دا ٹائم ہی وزٹس ہومیوپیتھک کلینک اٹ از ٹو لیٹ. پلوں کے نیچے سے بہت سارا پانی گزر چکا ہوتا ہے. ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں بھائی آپ پہلے کیوں نہیں لاتے. بلکہ ہومیوپیتھی تو یہ کلیم کرتی ہے کہ جتنی بھی سو کالڈ انکیوریبل ڈیسیزز ہیں, اگر ان کو ان ٹائم ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ دیا جائے تو وہ سٹیجز ہی نہ آئے. ہم تو وہاں پر ہم تو روٹ کاز کو ایلیمینیٹ کرنے کی اس کا بات. مطلب یہ سر ہومیوپیتھک وہاں پہ قابل عمل ہے جہاں پہ ہم انیشل سٹیجز پر ہیں کسی بھی بیماری کے, ایگزیکٹلی آغاز میں ہے تو ہومیوپیتھک طریقہ علاج قابل عمل ہے, ورنہ نہیں ہے. ورنہ اب میں اس ورنہ کو بھی تھوڑا کلیئر کروں. جی ہم مکمل نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے. There is a lot to be done even at the terminal stage of the patient. No issue whether he is a cancer patient or he is of any incurable disease. وہاں مینجمنٹ کا لفظ آتا ہے, مینجمنٹ کی جا سکتی ہے. ایسے ہی مریض کا جو آخری ٹائم ہے اس کو پرسکون بنایا جا سکتا ہے. دیکھیں زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں. بے شک. اور ایون ایلوپیتھک میں بھی تو ایسے ہی ہے سر, جب آپ بیماری سے نہیں لڑ پاتے, یعنی بیماری ایسے جو کیوریبل نہیں ہے, تو پھر آپ صرف اور صرف سکون کی دوائیں دیتے ہیں, مینج کرتے ہیں, اس کے سمٹمز کو ٹریٹ کرتے ہیں, درد نہ ہو اس پر بات کرتے ہیں. ہمارے پاس ایسے کینسر کے مریض آتے ہیں. ہومیوپیتھک میں پین کلرز ہوتے ہیں. جی وہ میں پین کلر کو بھی ذرا سا پھر الگ سے ڈیفائن کروں گا. جی. یہ آپ اپنا سوال ذرا سوال کر رہے ہیں. ٹھیک. میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب ایک کینسر فلی ڈیولپڈ کینسر کیسز ہمارے پاس آتے ہیں, انہیں پتہ ہے جب انکیوریبل ہیں تو ہر جگہ جاتے ہیں, ہمارے پاس بھی آتے ہیں. تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں بھی دیکھیں کوئی کلیم نہیں ہے کہ ہم کیور کریں گے اس کو, لیکن جو روزمرہ روٹین ہے پیشنٹ کی وہ کمپیریٹیولی بہت بہتر بنا دی جائے گی. جو وہ تھوڑا بہت کھانا کھاتا ہے, اس کی جو پینز ہیں, وہ جو چیزیں ہیں, اس کا جو پیسفل ڈیتھ یوں سمجھ الٹیمیٹلی ہی ہیز ٹو. لیکن اس کے لیے بہت کچھ ہے. ابھی میں آپ کے سوال پر آتا ہوں پین کلر والا, یہ بڑی خاص بات ہے. ایز سچ دیر از نو اسپیسیفک پین کیئر ریمیڈی میڈیسن ان ہومیوپیتھی. ٹھیک. بٹ اٹ مینیجز, اٹ ریمووز دا پین. وہ کیسے ہے؟ اصل چیز ہے دیکھیں آپ کی باڈی کو ٹیون کرنا. اب ایک سر درد ہے, کنونشنل طریقے علاج سے ہے نا جی, ہر بندہ ایک ان پڑھ بھی جانتا ہے پیناڈول دے دیں جی, بروفن دے دیں جی, پین کلر دے دیں جی. لیکن ہمارے یہاں انڈیویجول پیشنٹ ہیز ٹو بی ڈیلٹ وتھ پین. رائٹ. وہ سر درد ہے تو اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ درد سر کے واسطے سندل لگانا ہے مفید, اس کا گھسنا اور لگانا درد سر یہ بھی تو ہے. یعنی ہمارے یہاں آپ کا سر درد ہے, میڈم کا سر درد ہے, میرا سر درد ہے, کوئی ضروری نہیں کہ ایک ہی دعا سے تینوں کے سر درد ٹھیک ہوں گے. ہمیں پروب کرنا پڑتا ہے. جی آپ کو رستے میں آپ لیٹ ہو گئے, آپ کو ٹینشن ہوئی, آپ کو سر درد ہو گیا, انہیں رات نیند نہیں آئی, صبح اٹھیے سر درد ہے, ہم نے کچھ کھایا پیا, فوڈ پوائزننگ کو سر درد, تو ہم علیحدہ علیحدہ کاز پہ جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم کلیم کرتے ہیں مکمل کیور کا. سمپل مینجمنٹ نہیں ہے.